बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मोहतरम तलबा और तालिबात, हम कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट के ज़ेर एहतमाम 4 साला दरस निज़ामी कोर्स में शामिल हैं और अभी हमारा दूसरा सेमेस्टर चल रहा है। तो इस सेमेस्टर में हदायतुन नहव जो इल्म नहव के ऊपर मुश्तमल है वो किताब हम पढ़ा रहे हैं। आज हम चौथा सबक पढ़ रहे हैं। कल के सबक के अंदर यानी तीसरे सबक के अंदर हमने इबारत पढ़ी थी और उसके ऊपर इराब लगाया था और उसका मुहावरा तर्जुमा कर लिया था। तो ये इबारत इसकी सरफी नहवी गुफ्तगू बाकी थी, तो इसको हम आज कंप्लीट करते हैं। जनाब अली मोहतरम, वाहिया मुनहसिरतुन फ़ी सलासति अक़सामिन, ये मुनहसिर है 3 किस्मों पर। ये वाओ जो है ये इसको आप इब्तिदाइया भी कह सकते हैं और अगर पिछले जुमले के साथ इसको मिलाना चाहते हैं तो फिर आतिफा कह लें, और ये कुलिया पूरी किताब के अंदर कायम रहेगा। आगे कहते हैं वही हिया, ये ज़मीरे मरफू मुनफसिल है जो कि इब्तदाई कलाम में अगर आ जाए तो मुब्तदा बनती है, ये मुब्तदा है। आगे मुनहासिरतुन, ये बाब सुलासी मजीद फ़ी इन हसरा यन हासिरू इन हिसारन, इन फतारा यन फातिरू इन फितारन, बाबे इन फ़िआल, बाबे इन फ़िआल से ये इसमें फ़ाइल वाहिद मुन्नस का सीगा है। गर्दान कुछ यूं होगी, इन हसरा यन हसिरू इन हिसारन फाहुआ मुनहसिरुन। मुनहसिरुन मुज़क्कर का सीगा और उसकी अगर मुन्नस बनाए तो हो जाएगा मुनहसिरतुन। और ये मुनहसिरतुन क्यों आया कि इसका मुब्तदा जो है वो मुअन्नस है, तो इसलिए ये ख़बर की जगह पे आ रहा है, तो ये भी मुअन्नस ही होगा। कायदा ये है कि मुब्तदा और ख़बर आपस में तज़कीर और तानीस में बराबर होते हैं। आगे भैया ये फ़ी जार है सलासती अक़सामिन, ये सलासती अक़सामिन, ये सलासा मुज़ाफ़ अक़सामिन मुज़ाफ़ इलई, मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलई मिलकर मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर फ़ी जार का मजरूर होगा। ये आपको हम बताना चाहते हैं कि मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलई के पीछे अगर कोई आमिल आ जाए तो आमिल अपना असर जो है मुज़ाफ़ पर करता है। इसी तौर पर फ़ी हरफ़ जर ने अपना असर जो है वो मुज़ाफ़ पर किया है। तो असल में इबारत तो यूं थी सलासा तू अक़सामिन, लेकिन अब चूंकि पीछे हरफ़ जर आ गया तो हो गया सलासा ती अक़सामिन। आगे ये बात कंप्लीट हुई और इस्मुन व फ़ेलुन व हरफ़ुन, ये जो है ये आप समझें कि इस पर तीनों इराब पढ़ सकते हैं आप। इस्मुन, इस्मन, इस्मिन, फेलुन, फेलन, फेलिन, हरफुन, हरफन, हरफिन। वो किस तरीके से, अगर आप इन तीनों को मरफू पढ़ेंगे तो अब हम आपको बताते हैं कि मरफू कैसे होगा। मरफू इस तौर पर होगा कि इसके पीछे आप एक मुब्तदा निकालेंगे। मुब्तदा यहाँ मुकद्दर है, छुपा हुआ है। मुकद्दर का मतलब होता है छुपा हुआ होना, या मुस्ततर भी कह सकते हैं। तो ये जो मुकद्दर मुब्तदा है वो क्या है, आप ये चूंकि 3 किस्मों का जिक्र हुआ है तो आप यूं कह सकते हैं कि भैया अहादुहा, उनमें से पहला जो है इस्मुन। आगे फिर आप कहेंगे वसानीहा, और उनमें से जो दूसरा है फेलुन, वो फेल है। फिर यहाँ आप कहेंगे वसालिसुहा, उसमें से जो तीसरा है वो क्या है, हरफुन, हरफ है। तो इनके पीछे जो है ना ये आप मुब्तदा मुकद्दर निकालेंगे। लिअन्नहा, इसलिए कि वो ये जो लाम हरफ जार है, इन्ना हरफे, ये जो इसको पढ़ेंगे लिअन्नहा, इसको इन्ना नहीं पढ़ना, ठीक है जी। अन्ना क्यों पढ़ेंगे, अन्ना इसलिए पढ़ेंगे कि हरूफ मुशब्बह बिल फेल के सबक में आपने जो कि तसहीलुन नहव का सबक था उसमें आपने तफसीली तौर पे पढ़ा था इन्ना और अन्ना के इस्तेमाल में फ़र्क। अगर इस इन्ना या अन्ना के पीछे हरफ जर आ जाए तो इसको अन्ना पढ़ते हैं। अगर हरफ जर ना आता तो इसको फिर अन्ना पढ़ना था। हरफ जर इस चीज़ की दलालत करता है कि अगली आने वाली चीज़ को अन्ना पढ़ेंगे, ठीक है जी। हरफ जर के बाद उमूमी तौर पे जो है ना अन्ना आता है, तो इसको हम पढ़ेंगे ली अन्ना।
چونکہ اس کے اوپر اعراب نہیں لگا تو یہ آپ نے قاعدے کلیے جو صرف و نحو میں پڑھے ہوئے ہیں ان کو آپ نے اپلائی کر کے اب اعراب لگانا ہے. لِأَنَّهَا اس لیے کہ وہ اب انا حرف مشبہ بالفعل ہے اور ہا ضمیر جو ہے منصوب متصل ہے. چونکہ انا اور انا اپنے اسم کو نصب دیتے ہیں اس طور پہ اب اسم کی جگہ پہ ضمیر آئی ہے اور وہ ضمیر منصوب متصل کہلائے گی. تو یہ ضمیر ہوگی. اب آگے جو ہے یہ ہے اما، اور اس اما کو اس جگہ کے اوپر اما ترددیہ کہیں گے. اور ان لا، یہ ان اللہ، ویسے تو یہ اللہ پڑھا جائے گا لیکن چونکہ الگ سے ہم نے بولنا ہے تو کہیں گے ان. اور یہ ان وہی ہے ان مستریہ جو کہ حروف نواسبہ میں آپ نے پڑھا تھا ان لن کئی اذن. یہ تغیرات مضارع کے سبق میں تسہیل الصرف کے سبق میں آپ نے پڑھا تھا. ان اور لا نافیہ ہے، اور تدلہ، یہ تدلہ اصل میں تدلو تھا، اور یہ تدلو تدلہ کیسے بنا کہ یہ ان آیا ہے. ان جو ہے اپنے مضارع کو نصب دیتا ہے. تو یہ جو ہے نا یہ آپ کو میں بتا دوں کہ یہ مضاعف ہے، اور مضاعف وہ ہوتا ہے کہ جس میں ایک جنس کے دو حروف آ جائیں. تو اسی طور پہ دلہ یا دلو، ٹھیک ہے جی، مدہ یا مدو، یہ وہ والی ہے. آگے اگلے صفحے پہ آ جائیں. اللہ حرف جار ہے، مانن کے بارے میں پہلے میں بتا چکا ہوں، تو یہ مجرور بن رہا ہے. فی نفسیہا، فی جار، نفسیہا مضاف مضاف الیہ ہے، وہ عاطفہ ہے، ہوا مبتدا ہے، ضمیر مرفوع منفصل ہے. الحرف هو الحرف، یہ جو ہے نا یہ خبر بنے گا. او یہ عاطفہ ہے. تدلہ، اب یہاں تدلہ کہہ لیں یا تدلو کہہ لیں، اگر پچھلے پر عطف ڈالیں گے، وہ پیچھے یہ جو ان گزرا ہے ابھی ہم نے ان پڑھا ہے نا یہ والا ان لا تدلہ، اسی پر ہی عطف آگے چلے گا، وہی ان اس کے اوپر بھی عمل کر دے گا تو ہو جائے گا تدلہ. تو اگر آپ عطف نہیں ڈالنا چاہتے، ابتداء یہاں سے کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ عبارت میں پہلے بتا چکا ہوں یہ آپ کے اپنے اختیار میں ہے. جو آپ نے عبارت بولنی ہے اعراب لگانا ہے، ترجمہ بھی پھر اسی اعتبار سے کرنا ہے. تو تدلہ ہم عطف ڈال لیتے ہیں، اور علی حرف جار ہے، مانن مجرور ہے، فی نفسہا یہ ویسی ترکیب ہوگی جو پہلے بتایا ہے. وَيَک تارینہ، اب یہ ان کا عمل اس کے اوپر بھی کروا دے، عطف ڈال دے تو یک تارینہ ہو جائے گا. اگر واوے یہاں ابتدائیہ کر لیں اور اس کو یک تارینو پھر یعنی ابتدا سے اس کو کریں گے تو پھر یک تارینو ہو جائے گا. یہ اک تارانہ یک تارینو اکترانن اجتانبا یجتانبو اجتنابن باب افتیال، اور اس سے فعل مضارع کا صیغہ واحد مذکر غائب ہے. اک تارانہ یک تارینو اکترانن فہو مکتارینو، ٹھیک ہے جی. معناہا یہ مضاف مضاف الیہ ہے، مرکب اضافی ہے. بار فجر احد دل ازمنتی، ازمنت الثلاثتی، احد جو ہے نا یہ مضاف ہے، الازمنہ موصوف ہے، الثلاثہ صفت ہے. یہ آپ موصوف اور صفت مل کر مرکب توصیفی ہو کر یہ احد کا مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر مرکب اضافی ہو کر با جار کا مجرور. آگے واو عاطفہ ہوا مبتدا، الفعل جو ہے اس کی خبر، او عاطفہ تدلہ یہ فعل مضارع معروف ہے، آپ کو پہلے بھی بتایا ہے، اور دلہ یا دلو سے. اللہ حرف جر معنی مجرور، فی نفسہا یہ فی جار یہ مضاف مضاف الیہ مل کر مرکب اضافی ہو کر مجرور. ولم یک تارین یہ نفی جہد بلم ہے، لم اپنے مضارع کو جزم دیتا ہے، اس وجہ سے یک تارین ہو جائے گا. اک تارانہ یک تارینو، یک تارینو تھا لیکن لم یک تارین ہو جائے گا. معنیٰ مضاف مضاف الیہ مل کر جو ہے مرکب اضافی ہو کر یہ جو ہے نا جناب علی محترم اس کا فائل بن جائے گا یک تارینو کا. بہی با جار ہو ضمیر مجرور متصل، یہ جار مجرور ہوا متعلق اس یک تارینو کے ہو گیا. وہو الاسم یہ وہ یہ مبتدا اور یہ خبر. و یہ جناب یہاں تک فا حد الاسم یہ کل سے انشاءاللہ شروع کریں گے. اور یہ جناب ہم نے صرفی اور نحوی تھوڑی سی گفتگو کی ہے اس سبق کے متعلقہ، ہم نے ترکیبیں چھوڑ دی ہیں. میں نے آپ کو عرض کیا تھا اور بارہا عرض کر چکا ہوں کہ ترکیب ہم نہیں کر رہے، بہت ضروری جب پیش آئے گی کہ کہیں پہ ہم ترکیب کریں گے، ترکیبیں آپ خود کریں. یہ اگر ترکیب ہم کریں گے تو سبق ہمارے بہت طویل ہو جائیں گے، پھر جو ہے نا وہ یہ چونکہ ہم نے یہ بنایا ہوا ہے کہ اس کتاب کو ہم نے انشاءاللہ تعالی 3 ماہ کے اندر اندر ختم کرنا ہے. تو اگر ہم اتنی طویل کریں گے گفتگو تو یہ ہو سکتا ہے 1 سال میں ختم ہو، تو اتنا وقت نہیں ہے طلباء کے
आपके पास, और फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, और हमारा कोर्स जो 4 साल का हमने कहा हुआ है वो फिर 4 साल से बढ़ के बहुत आगे चला जाएगा। ठीक है जी। हाँ, अगर आपको सीखने का शौक है, तरकीब कोई समझ नहीं आती, कोई सवाल दरपेश है, आप हमें ज़ाती तौर पे मैसेज करें, व्हाट्सएप के ऊपर, स्काइप के ऊपर। आप हमारी जो वेबसाइट है alimonline.org, उसके ऊपर सवाल करें। आप कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट में बाकायदा दाखिला लें। मेरी आपको दावत है कि आप खुद भी दाखिला लें और अपने दोस्तों को भी दाखिला लेके दें, इदारे से आप मुतारफ़ करवाएं। यकीन माने घर में बैठ के पढ़ने का बेहतरीन ज़रिया यही है कि ये ऑडियो की सूरत में, वीडियोस की सूरत में बच्चों को सबक दे दिए जाए। घर बैठ के आप तैयारी करें, जब जी चाहे सबक सुने और जब जी चाहे सबक सुना दें, और जब चाहे आप सवालात कर सकते हैं। अभी तो मोबाइल हर एक के पास है तकरीबन, और उस मोबाइल में व्हाट्सएप भी चलता है। आप फौरी तौर पे अपने उस्ताद को जो है ना राब्ता करें और उनसे पूछें कि ये चीज़ समझ नहीं आई, आपको समझाया जाएगा। इस वीडियो की इब्तदा में हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है, स्काइप आईडी भी है, और उस में आप नोट करें और वहाँ हमें राब्ता करें आप। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।